नाज़रीन, सिंध से मौसूल होने वाली खबरें और रिपोर्ट्स आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलेंगे बलूचिस्तान की सरजमीन की जानिब और नजर डालते हैं सूबे की चंद अहम खबरों पर। कोयटा के जरी कॉलेज में बस की सीट पर बैठने जैसे मामूली तकरार पर दो तलबा तंजीमों के दरमियान शुरू होने वाला तसादुम बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी समेत दीगर कॉलेजेस तक पहुंच गया। इस तसादुम के नतीजे में 39 तलबा जख्मी हुए। वाक़े के बाद मुख्तलिफ तालीमी अदारों को 3 रोज के लिए बंद करके वहाँ सिक्योरिटी की बारी नफरी तैनात कर दी गई, जिससे तालीमी सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर मफलूज हो गई हैं। बलूचिस्तान के तालीमी अदारों में बोलान मेडिकल कॉलेज, खुजदार यूनिवर्सिटी, बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी और लसबेला की मैरीन यूनिवर्सिटी समेत कई कॉलेजेस गुज़श्ता 2 रोज से बंद है, जबकि हॉस्टल को भी गैर मुय्यना मुद्दत के लिए सील कर दिया गया है। दर्स व तदरीस के शोबों की बंदिश से जहां तालीमी सरगर्मियों पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं, वहीं इन अदारों में अमन व अमान की फिजा में भी खलल पड़ रहा है। बलूचिस्तान में मयारी तालीम के उसूल के लिए जहां तालीमी सरगर्मियों को जारी रखने की ज़रूरत है, वहीं इंतजामिया को भी ऐसे मौसर इकदाम करने चाहिए कि जिसकी वजह से तालीमी अदारों में ऐसे नाखुशगवार वाक़यात की रोकथाम की जा सके। कैमरामैन खुर्रम शहजाद के साथ सीमा कव्वल, दुनिया न्यूज़, कोयटा। साकरान के करीबी गांव के नाले में लगने वाली आग से कई खानदान मुतासर हुए, जबकि करीबी मकानात को खाली करा के जानी नुकसान से बचा लिया गया। हब के नवाही इलाके साकरान के गांव वाहिद बख्श के करीब से गुजरने वाले नाले में झाड़ियों में अचानक आग भड़क उठी, जिसने तेजी के साथ गांव की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इत्तला मिलने पर SHO साकरान गुलाम रसूल लुंजा मौके पर पहुंचे और TMA हब और लीडा से फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड गाड़ियां तलब कर लीं, जबकि गांव के नाले से करीबी घरों को फौरी तौर पर खाली करा लिया गया। जिसके बाद फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने गांव की तरफ बढ़ने वाली आग पर फौरी तौर पर काबू पा लिया, जबकि नाले में लगने वाली आग ने 2 किलोमीटर तक के इलाके को अपनी लिपेट में ले लिया। आग की शिद्दत इंतहाई ज्यादा थी। गांव के लोगों का कहना है कि अगर बरवक्त कार्रवाई ना होती तो पूरा गांव सफाई हस्ती से मिट जाता। इन्होंने फायर ब्रिगेड के अमले और SHO को खिराज तहसीन पेश किया। जिशान कंबो, दुनिया न्यूज़, हब, लसबेला। नाज़रीन, मुल्क में तवानाई का बहरान है और बड़े पैमाने पर ज़र मुबादला पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद पर खर्च किया जा रहा है। दूसरी जानिब चमन में ईरान से स्मगल किए जाने वाले पेट्रोल की फरोख्त के लिए गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स कायम किए गए हैं। तफसीलात के लिए देखते हैं असलम अचकज़ई की ये रिपोर्ट। मैं हूँ चमन से मोहम्मद असलम अचकज़ई। मैं इस वक्त मौजूद हूँ शहर के सबसे बड़े मिनी पेट्रोल पंप के इलाके कॉलेज रोड में। चमनशहर और मुज़ाफ़ात में कायम दर्जनों रजिस्टर्ड और 300 से ज्यादा गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स पर सरेआम ईरानी और गैर मियारी पेट्रोलियम मसनूआत की फरोख्त जारी है। इसके अलावा मज़कूरा पेट्रोल पंप मालिकान गैर मियारी और गैर मुल्की पेट्रोलियम मसनूआत को महंगे दामों बेच रहे हैं। आवाम बाइस मुजबरी अपने फया को रवा दवा रखने के लिए महंगे दामों पेट्रोलियम मसनूआत खरीदने पर मजबूर है। पेट्रोल पंप मालिकान ईरानी पेट्रोल फी लीटर 85 रुपए, डीजल फी लीटर 78-80 रुपए, मिट्टी का तेल 85 रुपए फी लीटर बेच रहे हैं। रजिस्टर्ड और गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप मालिकान के जारी जिलम गैर कानूनी गैर मियारी पेट्रोलियम मसनूआत के फरोख से अल्लाह जिम्मेदार हुकाम बखूबी आगाह भी हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ताहाल गुज़श्ता कई अरसे से कायम गैर कानूनी पेट्रोल पंप मालिकान के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई अमल में नहीं लाई है। जिम्मेदार हुकाम को चाहे कि चमन के आवाम को मियारी पेट्रोलियम मसनूआत की बरामदी को यकीनी बनाने के लिए इकदाम करे। कैमरामैन अब्दुल मनान के साथ मोहम्मद असलम अचकज़ई, दुनिया न्यूज़, चमन। नाज़रीन, फूल इंसानी जज्बात के इजहार का जरिया होते हैं और इंसानी ज़ौक़ की भरपूर अक्कासी करते हैं। बलूचिस्तान फोटोग्राफिक सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम गुलज़मीन के उन्वान से फूलों की तस्वीरों की नुमाइश की गई, जिसमें मारूफ फोटोग्राफरों के फन पारे रखे गए। नुमाइश का अहवाल हमें बता रहे हैं फरीदुल्लाह अपनी इस रिपोर्ट में। कोयटा में बलूचिस्तान फोटोग्राफिक सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम इदारा सकाफत में एक रोज़ा फूलों की नुमाइश बाउनवान गुल ज़मीन का एहतमाम किया गया। इस तस्वीरी नुमाइश का इफ्तिताह सूबाई वज़ीर मवासलात मीर सादिक इमरानी ने किया और तखी गई तस्वीर को पसंदीदगी से देखा। इस मौके पर उनका कहना था कि फूल एक दूसरे से मोहब्बत करने का जरिया है। फूलों से माहौल पर खुशगवार असरात मुरतब होते हैं और फिजा में अपनाइयत व पाकीज़गी का एहसास होता है। कोयटा के 14 फोटोग्राफरों ने मुख्तलिफ फूलों की 180 तस्वीर नुमाइश में रखी, जिन्हें शहरियों की बड़ी तादाद ने देखकर उसे शहर में मुस्बत सरगर्मी से ताबीर किया। नुमाइश देखने वाले अफराद का कहना था कि इस तरह की नुमाइशों का एहतमाम वक्तन फवक्तन होते रहना चाहिए, ताकि नौजवानों को चंद लम्हा सुकून के गुजारने का मौका भी मिल सके। बाद अज़ा मेहमान खुसूसी मीर सादिक इमरानी ने फोटोग्राफिक सोसाइटी के लिए 30,000 रुपए का ऐलान करते हुए नुमाइश में हिस्सा लेने वाले फोटोग्राफरों में शील्ड तकसीम की। सरजमीन बलूचिस्तान में कुदरत की हर नेमत मौजूद है, जरूरत सिर्फ खूबसूरती तलाश करने वाली आंख ही है। कैमरामैन सलमान फैसल के साथ फरीदुल्लाह खान, दुनिया न्यूज़, कोयटा।
بلوچستان کے بعد اب رخ کرتے ہیں صوبہ خیبر پختونخوا کا اور نظر ڈالتے ہیں صوبے کی چند خبروں پر۔ JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پاک فوج شمالی وزیرستان میں آپریشن سے دستبردار ہو جائے اور اس حوالے سے امریکہ کو دو ٹوک جواب دیا جائے۔ تاک میں مولانا معراج الدین کے قتل پر اظہار تعزیت کے بعد دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ عوام پر ظلم کے خلاف ہر سطح پر بھرپور احتجاج کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈو مور کی بجائے نو مور کی پالیسی اپنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا وہ نام نہیں جس کے لیے صوبائی اسمبلی میں قرارداد پیش کی گئی تھی۔ ناظرین، گاڑیوں کی بڑھتی ہوئی تعداد اور تجاوزات کے باعث سوات جیسے سیاحتی مقام پر ٹریفک جیم کا مسئلہ سنگین ہوتا جا رہا ہے اور منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہو رہا ہے۔ ٹریفک کے مسئلے کا جائزہ لے رہے ہیں انور شاہ اپنی اس رپورٹ میں۔ میں ہوں سوات سے سید انور شاہ اور اس وقت ہم موجود ہیں منگورہ شہر میں، جہاں بے ہنگم ٹریفک کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ سوات کا مرکزی شہر منگورہ جہاں پر مختلف قسم کی مسائل کی بہتات ہے، وہاں پر فوری حل طلب مسئلہ ٹریفک کا بھی ہے۔ اس وقت منگورہ شہر میں ٹریفک کے مسئلے نے سنگین صورتحال اختیار کر لی ہے۔ ریاستی دور میں چند گاڑیوں کے لیے بنائی گئی سڑکوں پر آج ہزاروں گاڑیاں دوڑتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تنگ سڑکوں پر گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں عوامی مشکلات میں اضافے کا سبب بن رہی ہے۔ شہر میں بڑھتی ہوئی آبادی اور بدحال سڑکوں جبکہ گاڑیوں کی تعداد میں مسلسل اضافے کی وجہ سے شہر میں ہر وقت کافی رش اور ہجوم رہتا ہے۔ ٹریفک کی بھیڑ، بے ہنگم شور اور پریشر ہارنوں کی آوازیں اہلیان شہر کے لیے پریشانیوں کا سبب بن رہی ہے، جبکہ ٹریفک کی سنگین ہوتی ہوئی مسئلے کی وجہ سے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہوتا ہے۔ موجودہ حکومت منگورہ شہر میں ٹریفک کے بڑھتے ہوئے مسائل پر قابو پانے کے لیے بہترین حکمت عملی ترتیب دے تاکہ عوامی مشکلات میں کمی آئے اور انہیں سکھ کا سانس نصیب ہو۔ کیمرامین بابا منہاج کے ساتھ سید انور شاہ، دنیا نیوز، سوات۔ کرکٹ ایسوسی ایشنز کا قیام کرکٹ کے فروغ کے لیے عمل میں لایا جاتا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے اس سال پشاور ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے انتخابات لاہور میں کرانے کا اعلان کیا گیا ہے، جس کی بھرپور مخالفت کی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے عمران یوسف زئی کی رپورٹ میں۔ میں اس وقت موجود ہوں پشاور کے جمخانہ کرکٹ گراؤنڈ میں، جہاں مختلف کلبوں نے احتجاجی پریس کانفرنس کی۔ پشاور کے جمخانہ کرکٹ گراؤنڈ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے سابق سیکرٹری عبدالعزیز، ملک فرمان، ذکا اللہ اور دیگر نے مطالبہ کیا کہ PCB غیر قانونی طریقے سے اسکروٹنی اور غیر معروف کلبوں کی رجسٹریشن کا نوٹس لیتے ہوئے پشاور ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے لاہور میں ہونے والے انتخابات ملتوی کرے۔ عبدالعزیز کا کہنا تھا کہ پشاور ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے ساتھ 42 کے قریب کلب رجسٹرڈ ہیں، تاہم سب کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے پشاور ڈسٹرکٹ کے سالانہ انتخابات لاہور میں منعقد کرانا ایک مذاق خیز بات ہے جس پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ 4-5 سالوں سے مسلسل کھیلنے اور اچھی کارکردگی دکھانے والے کلبوں کو نظر انداز کر کے نئے کلبوں کو ایک ہی دن میں رجسٹریشن دے کر ووٹ کا حق دے دیا گیا، جو کہ میرٹ کی پامالی کے سوا کچھ نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریجنل کرکٹ کو فروغ دے کر پشاور کی کرکٹ کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ عبدالعزیز کا کہنا تھا کہ اس سلسلے میں ہائی کورٹ میں ریٹ بھی دائر کر دی گئی ہے اور اب پشاور ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے 25 مئی کو لاہور میں ہونے والے انتخابات میں حصہ نہیں لیا جائے گا۔ پشاور کے کلبوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ڈسٹرکٹ کرکٹ ایسوسی ایشن کے انتخابات لاہور کی بجائے پشاور میں ہی منعقد کیے جائیں۔ کیمرامین عمران مہر کے ساتھ عمران یوسف زئی، دنیا نیوز۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے ساہیوال میں یوٹیلیٹی سٹور کے ویئر ہاؤس سے چوری کی گئی لاکھوں روپے مالیت کی سرکاری چینی برآمد کر لی گئی۔